बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं रिज़ीन हैदर मज़हर हूँ और आप मेरा ये वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ ब्रिटिश पार्लियामेंट के बिल्कुल अपोज़िट, और आप मेरे अक़ब में दुनिया का जो करीम तरीन पार्लियामेंट है वो देख सकते हैं। और ये वो पार्लियामेंट है जहाँ पर दुनिया के लिए इंसानी बुनियादी हुकूक जो हैं उनका तयन किया जाता रहा। यहाँ पे कवानीन बनते रहे कि हमने अपने मुल्क के लोगों को इंसानी बुनियादी हुकूक किस तरह से देने हैं। मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि हम बतौर कौम, हम बतौर रियासत, हम बतौर आप कह सकते हैं कि इंडिविजुअल्स भी तनकीद को बर्दाश्त नहीं करते। हर शख्स का ये बुनियादी हक है कि वो बोल सकता है, वो अपनी राय का इजहार कर सकता है। आपका आईन पाकिस्तान, दुनिया के जितने भी कवानीन हैं, वो हर शख्स को फ्रीडम ऑफ स्पीच की ताकत देते हैं। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि ये हक शायद हमारे वतन अजीज़ पाकिस्तान में हमें हासिल नहीं है। मैं कुछ देर पहले जो है वो ट्रैवल कर रहा था, तो ट्रैवल करते करते अचानक मैंने एक्स खोला तो एक ट्वीट हसन अयूब नामी शख्स है, मुअज़्ज़ज़ अल्फाज उसके बारे में इस्तेमाल कर लेता हूँ, ब्रोकर किस्म का शख्स है। यानी कुछ लोगों ने या कुछ अदारों ने उसे अपने ब्रोकर के तौर पे जो है वो तैनात किया हुआ है। उसने एक ख़बर दी और उसने कहा जी कि वो जो हमने एक फ़ायर वॉल लगानी थी, वो फ़ायर वॉल जो सोशल मीडिया पर तनकीद करने वालों को ख़त्म करेगी, वो फ़ायर वॉल जो सोशल मीडिया पर तनकीद करने वालों के अकाउंट्स बंद करेगी, उनकी रीच को ख़त्म करेगी, लोगों तक उसका कंटेंट नहीं पहुंच पाएगा, उसकी पाकिस्तान में टेस्टिंग शुरू हो चुकी है। मैंने जब ये एक्स के ऊपर उसका पैगाम पढ़ा तो यकीन माने मैं एक लम्हे के लिए जो है वो सकते में चला गया कि यार हम बतौर कौम या बतौर रियासत इस वक्त कहाँ पे खड़े हैं। हमारे पड़ोस में एक मुल्क है और उसका नाम भारत है। भारत के अंदर नरेंद्र मोदी के हवाले से भी उसके नाक़दीन ये कहते हैं कि वो एक बड़ा सख्त मिजाज आदमी है, वो अपने ऊपर तनकीद बर्दाश्त नहीं करता। लेकिन हमने देखा कि इलेक्शन से पहले से लेकर इलेक्शन तक एक दौरव रेठी नामी शख्स जो है, दौरव रेठी या कुछ इस तरह का नाम है, मैंने कभी उसे ज़िंदगी में सुना नहीं है, लेकिन क्योंकि उसका चर्चा पिछले दिनों में सोशल मीडिया पर रहा तो मेरे नज़र से भी एक आधा ट्वीट उसके हवाले से गुजरा कि उसने नरेंद्र मोदी के ख़िलाफ़ बाकायदा तौर पर एक कैंपेन चलाई और इंतखाबात पर जो है वो असरअंदाज होने की कोशिश की। लेकिन हमने देखा है कि भारत ने कोई फायर वॉल जो है वो वहाँ पे नहीं लगाई कि हमने सोशल मीडिया का जो कंटेंट है उसको रोकना है या हमने लोगों तक वो पहुँचने नहीं देना, हमने उसके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई होती हुई भी नहीं देखी। लेकिन पाकिस्तान में बदकिस्मती से हम तमाम चीज़ें देखते आ रहे हैं। अब वो जो हसन अयूब नामी ब्रोकर है, वो जो मिसाल दे रहा है, माज़रत के साथ हवा बहुत तेज़ चल रही है, इस वजह से कैमरा स्टैंड भी जो है वो टिक नहीं पा रहा, मुझे बार बार इसको पकड़ना पड़ रहा है। तो अब जो हसन अयूब नामी शख्स है वो मिसाल दे रहा है कि मशरिक़े वुस्ता के तर्ज के ऊपर जो है वो हमने ये एक सिस्टम पाकिस्तान में लॉन्च किया है जिसकी टेस्टिंग हो रही है। कानून हम सारा सीखते हैं यूरोप से, बरतानिया से। चीज़ें हम जो फॉलो करने की कोशिश करते हैं वो यूरोप और बरतानिया की, मिसालें हम अपने मुल्क में बैठ के देते हैं यूरोप और बरतानिया की, और कानून हम मशरिक़े वुस्ता से लेके आएंगे। आप क्या किंग हैं, आप डिक्टेटर हैं? क्योंकि मशरिक़े वुस्ता के अंदर तो जितने ममालिक हैं वहाँ पे कहीं ना कहीं डिक्टेटरशिप जो है वो चल रही है। लेकिन क्या पाकिस्तान के अंदर आपने उस तरह का निज़ाम लेके आना है, या वो निज़ाम लेके आना है जहाँ जिस निज़ाम से जो है वो लोगों को अपने हुकूक मिले, वो चाहे किसी किस्म का हक हो लेकिन लोगों को हुकूक मिलने चाहिए। आप मशरिक़े वुस्ता की तर्ज के ऊपर एक सिस्टम लॉन्च कर दें, फिर आप भारत अपने पड़ोसी को देख लें कि वो इसी फ्रीडम ऑफ स्पीच को जो है वो तूल देकर, वो इसी फ्रीडम ऑफ स्पीच पर कदगन ना लगा कर, उसे रोक कर जो है वो अपने नाक़दीन को कहता है कि आप तनकीद करें, और उस तनकीद से जो है वो पॉजिटिविटी की तरफ आते हैं। आप अपने नाक़दीन को जो है वो जेलों में बंद करवाते हैं, किसी को हज पे जाने से रोकते हैं, किसी को आप किसी तरह से जो है वो रोकने की कोशिश करते हैं। लेकिन आप कब तक ये सिस्टम चला सकेंगे, मुझे सिर्फ ये बता दें खुदारा, और आप हमें ये क्लियर कर दें कि बतौर कौम हमने सिस्टम कौन सा फॉलो करना है। मैं बतौर अगर एक कानून का तालिब इल्म बात करूँ तो कानून का तालिब इल्म होने के नाते जो है वो LLB के अंदर हमें जो मज़ामीन पढ़ाए गए, हमें कभी जो है वो यूरोपियन लॉ पढ़ाया जाता रहा, कभी हमें ब्रिटिश सिस्टम पढ़ाया जाता रहा, कभी हमें US का कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ाया जाता रहा,
آپ نے پڑھایا ہمیں یہ کہ یہ وہ قوانین ہیں جو دنیا کے اندر ٹرینڈ میکرز ہیں اور ٹریڈ مارک قوانین ہیں، یہ ٹریڈ مارک آئین ہے، اور آپ پھر قوانین ہمیں اگر مشرق وسطیٰ سے لا کر وہاں امپلیمنٹ کروائیں گے تو ہم کیسے سروائیو کریں گے، ہم کیسے نہیں بولیں گے؟ میں اگر دوبارہ قانون کے طالب علم کے طور پر بات کروں تو میں پاکستان سے سب کچھ چھوڑ کے برطانیہ آیا قانون کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے، اور میں نے انسانی بنیادی یعنی ہیومن رائٹس جو ہیں اس کے اوپر ماسٹرز کیا کہ میں اپنے لوگوں کے حقوق کی جا کے وہاں پہ بات کروں گا، لیکن آپ نے سسٹم ہمیں جو وہاں پہ لانچ کر کے دے دیا وہ مشرق وسطیٰ کا تھا۔ تو خدا را ہمیں بتا دیں ہم نے پڑھنا کیا ہے، ہم نے امپلیمنٹیشن کس کے اوپر کرنی ہے، اور ہم نے کس سسٹم کے ساتھ کھڑے ہونا ہے، کس سسٹم کو آگے لے کر چلنا ہے ہم نے، کیونکہ شاید مجھے یہ ذاتی طور پر لگتا ہے کہ بطور قوم ہمیں آج تک خود یہ نہیں پتا کہ ہم نے کون سے سسٹم کے ساتھ کھڑے ہونا ہے، کون سے سسٹم کے ساتھ سٹینڈ لینا ہے اور کس کو فالو کرنا ہے، اور اسی وجہ سے ہم جو ہے وہ مسلسل ناکامی کا شکار ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ آخری خبر لے لیں، اور وہ بھی ابھی مجھے کچھ دیر پہلے معلوم ہوئی، میں نے کہا آپ تک خبر پہنچا دوں۔ اسد کیسر صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہے، کیونکہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے، اگر کوئی شخص کوئی بات بھی کرتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ نہیں میں نہیں مانتا، تو شاید وہ پھر وہ کبوتر ہے جو بلی کو دیکھ کے آنکھیں بند کر لیتا ہے۔ اب اسد کیسر صاحب نے یہ ٹویٹ کیا اور مجھے معلوم ہوا، کیونکہ پچھلے 3-4 روز سے جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان، رہنما، ایم پی ایز، ایم این ایز جو تھے وہ مختلف شہروں کے اندر احتجاج کر رہے تھے، اور تحریک انصاف تو اس وقت کسی اور چیز پہ بات بھی نہیں کرنا چاہ رہی، وہ تو صرف یہی کہتی ہے کہ آئین پر عمل درآمد ہم نے کروانا ہے اور آئین کو لے کر ہم نے آگے چلنا ہے۔ تو اس پورے کے پورے سینیریو کے اندر جو ہے وہ آپ نے کل رات سے پھر دوبارہ چھاپے شروع کر دیے، آپ نے گرفتاریاں شروع کر دیں، آپ نے ہر انسان کو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کوئی شخص گھر سے نہ نکلے، تو خدا را وہاں تک کریں جہاں تک آپ برداشت کر سکیں گے، کیونکہ ایک چیز تو کلیئر ہے، اور پوری دنیا کی اگر آپ سٹڈی کریں مختلف ریولوشنز کی تو لوگ جو ہے وہ سپریس ہوتے رہتے ہیں، اور پھر ایک وقت آتا ہے جب لوگ گھروں سے نکل پڑتے ہیں۔ آپ کے پی کے کو چھوڑ دیں، کیونکہ کے پی کے کو آپ شاید اون ہی نہیں کر پا رہے اس وقت، آپ صرف پنجاب کی بات کر لیں کہ اگر فرض کیا آپ کے اس دبانے کی وجہ سے آپ ان کو دباتے چلے جا رہے ہیں، آپ کسی کو حق نہیں دے رہے ہیں، نہ کسانوں کو حق دے رہے ہیں، نہ کسی اور شخص کو حق دے رہے ہیں، اس دبانے کی وجہ سے جو ہے وہ فرض کیا پنجاب میں سے جو ہے وہ صرف 50 لاکھ لوگ بھی گھروں سے نکل آئے، اور ہر شخص نے یعنی جو 50 لاکھ لوگ نکلیں گے صرف ہر شہر کی مین شاہراہیں بند کر لیں پورا احتجاج کرتے ہوئے، تو آپ سسٹم کہاں تک چلا پائیں گے اور آپ کا سسٹم کہاں تک سروائیو کر پائے گا؟ کیا آپ پھر اپنے ان آقاؤں سے کہہ کر ان لوگوں 50 لاکھ لوگوں کو گھروں میں واپس بھجوا سکیں گے؟ اور اگر ان 50 لاکھ لوگوں کو دیکھتے دیکھتے اور لوگ گھروں سے نکل آئے تو آپ کا سسٹم کیا چل سکے گا یا آپ کو گھر جانا پڑے گا؟ اس ولاگ سے اجازت دیجیے، اگلے ولاگ میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے کے لوگوں کا خیال رکھیے، وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیے۔ اس وطن عزیز پاکستان کو اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔